शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख वकास अकरम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सो एज वी अंडरस्टैंड, इस वक्त अलीमा बीबी के बेटे के बारे में आपको पता नहीं है या वो अरेस्ट हुए हैं? यहाँ लिखा है अबडक्ट हुए हैं। देखिए जी, हुआ ये कि ही वाज फ्लाइंग आउट ऑफ कंट्री यस्टरडे और उनको जो है कल जहाज़ से ऑफलोड कर दिया गया लाहौर एयरपोर्ट पे। और एफआईए ने उन्हें कहा कि वो शायद किसी हवाले से जो है वो फ्लाई नहीं कर सकते हैं। तो वो जा रहे थे मुल्क से बाहर। ही इज़ एन एथलीट, किसी रेस में हिस्सा लेने के लिए उनकी अहलिया उनके साथ थी। अब वो ऑफलोड हो गए, नहीं फ्लाई करने दिया, वापस आ गए। आज जब वो अपने घर में मौजूद थे और उनकी 2 अंडर एज बेटियां बच्चियां छोटी वो उनके साथ थीं, बीवी घर में मौजूद थी, तो लोग सादा कपड़ों में, जैसे मुझे भी बताया गया है, मेरी अलीमा बाजी से भी बात हुई है, बाकी फैमिली मेम्बरान से भी बात हुई है, तो कुछ लोग सादा कपड़ों में वहाँ पे आए। वो घर के अंदर घुसे, उन्होंने मुलाजमीन पे तशद्दुद किया। ही वाज सिटिंग इन हिज बेडरूम विद दीज यंग किड्स। अंडर एज बच्चों के सामने जो है वो उनको ड्रैग करके मारते हुए जो है वो ले गए वहाँ से। और शारेज़ जो है वो एक एपॉलिटिकल आदमी है, नॉन पॉलिटिकल है, सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तहरीक का भी हिस्सा नहीं रहे एज सच। तो ऑब्वियसली फैमिली का एक मेल मेंबर ऑलरेडी अंदर है, एक पे केस है। उनकी जो वालदा है यानी कि खान साहब की बहन रीमा खान साहिबा, शी इज़ ऑन रोड। तो पीछे से अब ये लोग ही अपना वो सारा सिलसिला खुद कर रहे थे, तो ये बहुत ही शर्मनाक बात है और पंजाब हुकूमत को इस पे शर्म करनी चाहिए। आपने कहा इस हुकूमत किस्म वक्त से के और चीफ कंडक्ट को। जस्टिस से मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पे उनके बेटे को बाजियाब देखिए जी, करवाएं। आपको पता है कि हुकूमत वक्त तो हम कहते हैं, मगर हुकूमत वक्त तो खुद पार्टी या खुद करने वाली होती है, तो फिर हम साथ ऑब्वियसली चीफ जस्टिस को ही पुकारते हैं। आगे इंसाफ मिले ना मिले, हमारा काम तो है कि पुकारना, आवाज़ उठाना। यू बिलीव कि कि जी गवर्नमेंट आप इसमें देखें, इन्वॉल्व है? देखिए जी, सूबा कौन सा है? पंजाब है। यूजुअली जो हमारे बंदे उठाए गए, स्पेशल ब्रांच, सीटीडी, सीसीडी और हमारे पिछले जो बंदे उठाए जा रहे हैं, वो अल्टीमेटली अगर कोई और इदारे भी उठा के ले जाते हैं तो बरामद इन्हीं लोगों के पास से होते हैं, पंजाब हुकूमत के पास से ही बरामद होते हैं। और ये पूरा वो है। तो उसमें अलीमा बाजी से भी मेरी बात हुई है और उनका भी यही वो है कि ये जो है वो मरीम नवाज़ और पंजाब हुकूमत ही है जो ये सब कुछ, इस सब के पीछे है। ओके। आज 9 मई के मुकदमात में जो जमानत मिली है बानी पीटीआई को, इसको बड़ा रिलीफ समझते हैं आप? देखिए जी, टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ये बेल मिली है। जितनी फस्ताइयत, जबर और अंधेरा है, इसमें एक छोटी सी उम्मीद की किरण जो है वो भी हमारे लिए मोमेंट ऑफ जॉय है। और जब खान साहब की ज़ात के हवाले से, खान साहब कितने अरसे से अंदर हैं, जब इस किस्म का रिलीफ आता है, नो मैटर ऑन व्हाट ग्राउंड्स इट इज़, तो पूरी पार्टी के लिए ये एक खुशी का होता है। एक मायूस जो वर्कर होता है उसके दिल में खुशी की लहर दौड़ती है। और दूसरी बात ये है कि हमारे जो सीनियर काउंसिल हैं सलमान सफदर साहब, उन्होंने बड़ा क्लैरिटी के साथ ही कहा है कि इससे हमें न सिर्फ खान साहब के बाकी मुकदमात में, बल्कि जिन हमारे एमएनएज को और वर्कर्स को अभी 10-10 साल की सजा हुई है, उनकी बेल्स के हवाले से भी रास्ता हमवार होने के चांसेस हैं। तो ऑब्वियसली ये खुशी की बात है। और साथ ये भी कि इस सारे टेक्निकल ग्राउंड्स पे ही सही, मगर 9 मई का जो बयानिया है और वो जो साजिश वाला मामला है, वो एटलीस्ट अगर और कहीं भी ना हो तो नैरेटिव के हवाले से भी जो हमारे अगेंस्ट बिल्ड किया गया है उसमें तो वो ख़त्म होता है ना जी। बट एक आपने सुना होगा कि मुख्तलिफ खबरें गर्दिश कर रही थी। आज सोहेल वड़ाइच साहब का कॉलम भी डिस्कस हुआ, वो उस पर भी आपने बाय द वे ट्वीट किया, मैं वो भी पढ़ देती हूँ भी। लेकिन हम आते हैं कॉलम पे, उससे पहले ही जो एक तासुर था कि शायद हालात बदलने वाले हैं, शायद सख्ती कम होने वाली है, और साथ में ये ट्वीट, साथ में ही आज की डेवलपमेंट है। तो क्या हो सकता है कि आपके हालात शायद वाकई बदलने वाले हों? देखें जी, हम तो अल्लाह ताला की ज़ात से हर नमाज के बाद ये दुआ करके खैर की उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला इमरान खान के लिए, इस पार्टी के लिए, इस मुल्क के लिए और हम सब के लिए हालात बेहतर करेगा। मेरे रब की जो बारगाह है उसमें देर हो सकता है, अंधेर नहीं हो सकता है। तो वो किस वक़्त क्या करे, वो किस वक़्त किसके लिए कौन सी जो है वो रिलीफ़ कर दे, ये तो उसकी ज़ात है, वो कर सकती है। तो मुझे उस हवाले से तो मैं यही कहूँगा कि हम रब से यही दुआ करते हैं कि ये चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएँ और हमें
انصاف ملے, خان صاحب کو انصاف ملے اور خان کی پارٹی کو انصاف ملے. بٹ جو میں ریاض وٹو صاحبہ ہیں, بشا بی بی کی بہن ہے, وہ کہہ رہی ہیں کہ خوش مت ہوں, خوش تب ہوں جب خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں, ورنہ ہر قدم ایک چال ہے. یہ فیلنگ بھی ہے؟ پتہ نہیں جی, مجھے تو یہ ان کی انڈیویجول رائے ہو سکتی ہے, اور وہ ٹھیک بھی ہو سکتی ہے, وہ رائے غلط بھی ہو سکتی ہے. ہر آدمی کو اپنی رائے رکھنے کا اختیار ہے. ان کی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کی یہ رائے ہے اور نہیں بھی ہے. سو واٹ کین وی سے. اوکے, سو اب ہم آ جاتے ہیں 9 مئی کے حوالے سے. آپ نے کہا کہ معاملات اس میں کلیئر ہو رہے ہیں, بٹ معافی کی ضرورت اب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ہے؟ What do you mean معافی کی ضرورت نہیں ہے؟ معافی کی بات کی تھی وڑائچ صاحب نے کہ معافی ہونی چاہیے. اب وڑائچ صاحب تو اگلے نے, اب آپ وڑائچ صاحب کا کیا آپ وہ کر رہی ہیں؟ آپ وڑائچ صاحب دیکھیں, سینئر لوگ جو ہوتے ہیں نا جی, ان کی ہوتی کریڈیبلٹی, اور وہ چاہے کسی بھی پارٹی کے حوالے سے سافٹ کارنر رکھتے ہوں, صحافت میں جو انڈیپینڈنس ہے, جو نیوٹریلٹی ہے, دیٹ ارنز یو رسپیکٹ. ٹھیک ہے جی. اور جب آپ بالکل ہی خوشامد میں اتنے آگے چلے جائیں کہ آپ وہ چیزیں لکھ دیں جو کہ ہوئی نہیں, ڈی جی ایس پی آر تو کہتے ہیں اور آئی ایس پی آر تو یہ کہتی ہے کہ وہ میٹنگ ہی نہیں ہوئی, وہ تو صرف تصویریں کھینچی تھیں, یہ سب کچھ جھوٹ ہے, اور انہوں نے اپنے لیے من گھڑت بات کی ہے. کیا پلے رہ گیا جی؟ اگر اجازت ہے, جو انہوں نے کہا ہے, ہم ذرا اس کو جلدی سے ریکیپ بھی کر لیتے ہیں. فیلڈ مارشل سید آصم منیر کی طرف سے کوئی انٹرویو نہیں دیا گیا, ذاتی مفاد و تشہیر کے لیے سینئر صحافی نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. سہیل وڑائچ کی جس آرٹیکل کی بات ہو رہی ہے وہ برسلز کا ایونٹ تھا, اور وہاں پر سینکڑوں لوگوں نے تصویر بنوائی تھی. اور بھی آپ اس کی ڈیٹیلز دیکھ لیں. شیخ صاحب نے یہ جو ٹی جی آئی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹس ہیں ان کو ٹویٹ کیا ہے, اور ساتھ میں انہوں نے کہا ہے ہم تو پہلے دن سے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں, مگر اچھا ہوا. آگے جو بات کی ہے شیخ صاحب وہ آپ خود ہی کہہ دیں. آئی تھنک آئی ول ناٹ ریپیٹ, ہی از اے سینئر جرنلسٹ, بٹ یو آر سیئنگ کہ یو بلیو کہ وہ بالکل جھوٹی خبر تھی. میں اگر آپ فریہ دیکھیں نا, جس دن یہ انہوں نے لکھا, سینئر ہے اور ہمارا تعلق بھی ہے, مگر انہوں نے تو حد ہی کر دی. تو ہر آدمی ہم سے یہی سوال پوچھ رہا تھا 3 دن تک, ٹاک شوز اور ٹی وی چینلز معافی صدقے دل سے مانگیں گے, وڑائچ صاحب سینئر آدمی ہے, وڑائچ صاحب نے یہ کہہ دیا. اور وڑائچ صاحب نے کیا کیا اپنے ساتھ, اور وہ عمران خان صاحب کو مشورے دے رہے تھے, اور ساتھ وہ بھٹو کی پھانسیاں بھی یاد دلا رہے تھے. آپ نے پڑھے ہیں وہ تینوں, دوسرا پارٹ بھی پڑھا آپ نے جی. ہمیں تو اس بات کی بڑی تکلیف تھی کہ آپ ایسے کیسے کر سکتے ہیں, اور آپ کیوں کر سکتے ہیں؟ آپ ایک پرانے آدمی ہیں, تجربے کار آدمی ہے, ٹھیک ہے لوگوں کی افیلیشنز ہوتی ہیں, ان کا بڑا موٹا کام شام چلتا رہتا ہے, مگر اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے نا کہ آپ عمران خان کو بھٹو کی پھانسی یاد دلائیں اور آپ ڈرائیں کہ ایسے کر لو نہیں تو ایسے ہو جائے گا, اور پھر وہ کہتے ہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اب آپ بتائیں نا, یہ اب مجھ سے تو پوچھنا بنتا ہی نہیں ہے. میں نے تو پہلے دن کہا تھا کہ یہ اگر ہے بھی صحیح تو 2 آدمیوں کی پرسنل کنورسیشن ہے, وی ڈونٹ ہیو ٹو میک اینی تھنگ آؤٹ آف اٹ. وہ انہوں نے لکھ دی ہے تو وہ مجھے ٹی وی چینلز پہ اینکرز کہیں جی وہ دیکھیں جی ان کی اجازت کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. میں نے کہا یہ تو وقت ہی بتائے گا. دس از واٹ آئی ایگزیکٹلی مائی ورڈز آئی سیڈ کہ یہ تو وقت ہی بتائے گا, تو وقت نے دس دیتا ہے. وہ کہتے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں, اور دسو رائٹ وائی ڈڈ ہی ڈو دیٹ. مجھے تو کوئی موٹیو سمجھ نہیں آیا سہیل بھائی کا کہ انہوں نے یہ حرکت کیوں کی.